कहा, उनके दोस्तों ने कहा कि बस अपोजिशन तो काबू आ गई है। उन्होंने कहा मैं अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा हूँ कि अपोजिशन ने मेरे खिलाफ अदम एतमाद दिया, अब ये काबू आ गया है, मैं छोड़ूंगा नहीं। अदम एतमाद फेल हो गई और मैं इनको सबक सिखा दूंगा। अब वो अदम एतमाद कामयाब हो गई है तो कानून को भी छोड़ बैठे हैं, आइन को भी छोड़ बैठे हैं, रवायतें भी तोड़ बैठे हैं, गाली गलौज पे उतरे हुए हैं। और हमें समझ नहीं आ रही कि क्या किया जाए। खान साहब को किस तरह समझाया जाए कि भाई ये इक़्तिदार सदा के लिए नहीं होता। खान साहब को कोई याद दिलाए। वो कहते हैं कि जूलियस सीजर के साथ एक बंदा बैठा होता था, क्योंकि वो बड़ा बाइख्तियार बादशाह था, तो उसके साथ एक बंदा बैठा होता था जो थोड़ी देर बाद उसके कान में कह देता था, जूलियस यू आर मॉर्टल, जूलियस तुमने मर जाना है, ताकि उसे याद रहे कि हाँ मैं दुनिया का एक आम इंसान हूँ। खान साहब को भी काश को इनके कान में ये बात बार बार समझाता रहे कि खान साहब ये इक़्तिदार सदा के लिए नहीं है, ये बादशाहत नहीं है कि आप और आपके बाद बाकी लोग आएंगे। कि जमहूरी अमल में हुकूमतें आनी जानी होती हैं, अपने हवास पे काबू रखते हैं। एक नया ड्रामा शुरू किया। पहले वो कहते थे जी मैं अकेला ही हूँ, मेरा मुतबादिल ही कोई नहीं है, मुझे हटाया ही नहीं जा सकता, इनके पास जो कुछ है ये कर लें। हमें नारे मारते रहे, हम कहते रहे अब चलाएं, कहते थे नहीं तुम मुझे कर ही कुछ नहीं सकते हो। अब जब कुछ करने की बारी आई तो अब कहते हैं मेरे खिलाफ साजिश हो गई है, अमेरिकन साजिश हो गई है। अदम एतमाद उनके कहने पे आई। हालांकि अदम एतमाद उस वक्त जब PDM बना था 2020 में, उस वक्त हमने उसमें लिखा था कि हम अदम एतमाद की तहरीक लाएंगे। जब हमारा PDM से इख्तलाफ हुआ तो इस बुनियाद पे हुआ, हमने कहा कि हम अदम एतमाद लाना चाहते हैं, वो कहते थे इस्तीफ़े दें। फिर 27 फरवरी को बिलावल साहब ने कराची से लॉन्ग मार्च शुरू किया। वहाँ पे उन्होंने कहा कि इमरान खान तगड़े हो जाओ, मैं इस्लामाबाद पहुँच के तुम्हारे ख़िलाफ़ हल्ला बोलूँगा, मैं तुम्हारे ख़िलाफ़ अदम एतमाद करूँगा। और 7 तारीख को वो पहुँचे, 8 को उन्होंने अदम एतमाद की तहरीक मूव कर दी। वो बहुत तकलीफ़ दे है, नाकाबिले बर्दाश्त है। सारी कौम इस मामले में इस वक्त रंजीदा है, तकलीफ़ में है। और इस बात पे नाला है कि इन्होंने, खान साहब ने, इमरान खान साहब की जमात ने सियासी इख्तलाफ को इतना दूर तक ले गए हैं कि इसमें अक्ल व मंतक और होशो हवास खो बैठे हैं। पाकिस्तान के अंदर कोई फोरम नहीं छोड़ा, ना असम्बलियाँ छोड़ी हैं, ना सदर के ऑफिस को छोड़ा है, ना गवर्नर के ऑफिस को छोड़ा है, ना स्पीकर के ऑफिस को। आइन है तो उसको बर्बाद कर रहे हैं, कानून है तो उसकी धज्जियाँ उड़ा रहे हैं, रवायतें हैं तो उनके साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। तो क्या इस तरह कोई समाज चल सकता है? ये फरमाइए, क्या अगर कोई दुनिया में कहे कि ये एक ऐसा मुल्क होगा जिसमें सिर्फ एक मज़हब के मानने वाले रह जाएंगे, बाकी हम सारे भगा देंगे, ये क्या हो सकता है? क्या हो सकता है कि किसी मुल्क, किसी आबादी के अंदर सिर्फ एक नज़रिए के हामिल लोग रहते हो, किसी बाकी नज़रिए वालों को भगा देंगे? क्या ये हो सकता है कि किसी एक मसलक के, किसी एक ज़बान के बोलने वाले, किसी एक कौम से ताल्लुक़ रखने वाले लोग हों और बाकियों को आप भगा देंगे? ये नहीं हो सकता। पाकिस्तान एक कौमी रियासत है, पाकिस्तान के अंदर सारी कौमियतें बसती हैं, सारे मज़ाहिब का ये मुल्क है और इसमें सारी सियासी क़ुव्वतों का इस्तेहकाक है। ये जो सियासी डिवाइड है, जो सियासी तकसीम है, यही हमारा हुस्न है। हमें इस अमल से खान साहब को कुछ नहीं मिलेगा, बल्कि पाकिस्तान के सारे स्ट्रक्चर को वो बर्बाद करेंगे। हम बड़े कमाल के लीडर थे, उनमें ये घमंड नहीं था कि मैं ही हूँ। वो अपनी ज़ात के शहर में गुम नहीं थे, वो कौम के खादिम थे। वो पाकिस्तान के आम आदमी के साथ जीते और साथ मरते। सो भुट्टो साहब का कहाँ, उनको तो सारी दुनिया उनके सलाहियतों की, उनकी काबिलियतों की मोतरफ है। चेपिदी याद रखे, मुआशरे तंज, नफ़रत और गुस्से से नहीं चलते, तदब्बुर से चलते हैं, असूल और कानून से चलते हैं, इदारों के ज़रिए चलते हैं। कोई एक फ़र्द कुछ नहीं होता। किसी एक फ़र्द को अगर ये गुमान हो जाए कि वही अक्ल कुल हो गया है, वही दानाए कुल हो गया है, वही गैरतमंद है, वही बड़ा दलेर है, वही बड़ा समझदार है, तो ये बीमारी तो हो सकती है, ये कोई खासियत नहीं हो सकती।
اور پاکستان کے عوام کی اور اس حکومت کی ذمہ داری عمومی طور پہ بھی ہے کہ ہم نے کشمیر کے اپنے بھائیوں بہنوں کے ساتھ جو ہمارا نیشنل کنسنسس ہے جس پہ اور ہمارا تاریخی رشتہ ہے، ہم ان کے اس مقدمے کو آگے بڑھانے کے لیے ساری جماعتوں کے ساتھ مل کے کوشش کریں گے کہ وہ ہمیں رہنمائی دیں ان حالات میں ہم کشمیر کے مسئلے کو اجاگر کرنے کے لیے، اس کو آگے بڑھانے کے لیے کیا کر سکتے ہیں، کیا اقدامات اٹھا سکتے ہیں، اور وہ اقدام انشاءاللہ ضرور اٹھائیں گے تاکہ مسئلہ کشمیر کا حل نکل آئے اور اس کشمیر کے اندر بہتر کام ہو سکے، لوگوں کی زندگی بہتر ہو سکے اور گلگت بلتستان کے لوگوں کو ان کے مزید حقوق مل سکے اور وہاں ترقیاتی کام اور بہتر طریقے سے آگے بڑھ سکے۔ لہٰذا ان کو اس بات کو سمجھنا چاہیے اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان کو اس گمبھیر ترین مسائل کا اس وقت آگہی کا شکار ہے، ہم کوشش کریں گے کہ ان مسائل کا جلد حل نکلے۔ اس وقت پاکستان کی اکانومی بہت بڑا چیلنج ہے، بے روزگاری اور مہنگائی بہت بڑا چیلنج ہے، اور فی الحال فوری طور پہ اس وقت لوڈ شیڈنگ ایک بہت بڑا چیلنج ہے۔ اور یہ یاد رکھیے کہ لوڈ شیڈنگ کسی ایک دن میں شروع نہیں ہو جاتی، اس کے کارخانوں کو جو تیل آنا ہوتا ہے وہ تیل باہر کے ملکوں سے پہلے خریدا جاتا ہے، پھر جہازوں میں آتا ہے، پھر وہ پائپ لائنز کے ذریعے کارخانوں تک پہنچتا ہے۔ اگر آپ وقت پہ خریداری نہ کریں تو یہ تعطل آ جاتا ہے، یہی اس حکومت نے کیا تھا۔ اب انشاءاللہ تعالیٰ تیل کے جہاز بھی پہنچ گئے ہیں، گیس کے شپ بھی لگ گئے ہیں، فرنس آئل بھی پہنچ گیا ہے، سپلائی شروع ہو گئی ہے۔ انشاءاللہ فرسٹ کے بعد تک یہ سپلائی لائن سیٹل ہو جائے گی۔ آج 30 تاریخ ہے اور کل سے آپ دیکھیں گے کہ اس میں ایک واضح بہتری آنی شروع ہو جائے گی اور پھر 6-7 تاریخ تک یہ لوڈ شیڈنگ جو ہے یہ معمول پہ آ جائے گی۔ پھر اکٹھے ہو گئے، پھر اپوزیشن میں اکٹھے رہے، تو یہ اپنی اپنی جماعتیں، اپنی اپنی قیادت، اپنے اپنے ہمارے منشور ہیں، یہ بات درست ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب کا اپنا ہے، مسلم لیگ کا اپنا ہے، ہمارا اپنا ہے، ANP ہے، بلوچستان عوام نیشنل پارٹی ہے، باقی جماعتیں، سب جماعتوں کے اپنے منشور ہیں، لیکن جو کامنلٹیز ہوتی ہیں، جو آئین پاکستان، جو پاکستان کو آگے بڑھانے کا طریقہ کار ہے، اس میں مختلف الخیال جماعتیں بیٹھ کے کامن گراؤنڈ تلاش کر لیتی ہیں، اس کے اوپر اتفاق رائے کر کے چلتی ہیں، اور یہ طے ہے تقسیم کر کے، نفرت کر کے کوئی ایک فرد، کوئی ایک جماعت کبھی ملک کے مسائل حل نہیں کر سکتی۔ جب جب لوگ اکٹھے ہوئے، جماعتیں اکٹھی ہوئیں، ہم نے آئین پہ عمل کیا ہے، اجتماعی شعور کے تحت کام کیا ہے، پاکستان کے مسائل حل کی طرف گئے۔ ہم ہی تھے جو سی پیک لائے تھے، ہم ہی اب اس کو چلائیں گے انشاءاللہ، اور انشاءاللہ چلائیں گے، اور ضرور چلائیں گے، اور وہ پاکستان کی قسمت بدلنے والا منصوبہ ہے۔ تھینک یو۔ یاد رکھے، معاشرے طنز، نفرت اور غصے سے نہیں چلتے، تدبر سے چلتے ہیں، اصول اور قانون سے چلتے ہیں، اداروں کے ذریعے چلتے ہیں۔ کوئی ایک فرد کچھ نہیں ہوتا۔ کسی ایک فرد کو اگر یہ گمان ہو جائے کہ وہی عقل کل ہو گیا ہے، وہی دانائے کل ہو گیا ہے، وہی غیرت مند ہے، وہی بڑا دلیر ہے، وہی بڑا سمجھدار ہے، تو یہ بیماری تو ہو سکتی ہے، یہ کوئی خاصیت نہیں ہو سکتی۔